अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ फीड में आप सबको खुशामदीद। आज के इस प्रोग्राम में बात होगी मौलाना तारिक जमील साहब के दिए गए कमेंट्स जो औरतों के हवाले से थे और उसका रिएक्शन जो आया है सोशल मीडिया पर, ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर। हम इस पर बात करेंगे। देखा जाए तो ये कोई पहली बार नहीं हो रहा। पहले भी इस तरह हमारे माशरे में जो मर्द है वो औरत को हर उस आने वाली मुसीबत, बुराई और आफत का जिम्मेदार ठहराता है जिसका उससे कोई ताल्लुक नहीं है, जिसका कोई सेंस नहीं बनता। तो इस पर सहाफ़ी हज़रात ने पूछ लिया मौलाना तारिक जमील साहब से कि वो इस बात को किस तरह से जस्टिफाई करेंगे कि औरत की बहरा रवी इस आफत का, कोरोना वायरस का सबब बनी। तो दूसरे दिन टीवी शो पर मौलाना तारिक जमील ने आकर कह दिया कि मैं इस पर कोई जस्टिफिकेशन नहीं दूंगा और मैं इस पर माफ़ी मांगता हूँ। तो इस पर भी ट्विटर पर और फेसबुक पर काफ़ी मैंने देखे कि नौजवान नस्ल काफ़ी आई, उन्होंने रिएक्ट किया और वो ये कह रहे थे कि मौलाना का बड़ापन है कि उन्होंने इस बात पर माफ़ी मांग ली, जबकि उनका ये मतलब नहीं था जो सहाफ़ी हज़रात उसका मतलब निकाल कर उस बात को उछाल रहे हैं और उस पर मौलाना तारिक जमील को ज़िम्मेदार ठहरा रहे हैं। तो इस पर मैंने फेसबुक पर पोस्ट रखी थी और मैंने कहा था कि अगर कोई इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहता है, वो उनके जो भी कमेंट्स है मौलाना तारिक जमील की के हवाले से, उनके दिए गए कमेंट्स के हवाले से और वो क्या सोचते हैं मौलाना तारिक जमील से, किस तरह से इंस्पायर हैं। और तो मुझे काफ़ी यंग लड़के लड़कियों ने वीडियोस भेजे और उनमें से मैंने कुछ सिलेक्ट किए जो मैं इस प्रोग्राम में प्ले करूँगी। सबसे पहले मैं आपको ये मौलाना तारिक जमील की जो वीडियो है हमारे पास, जो क्लिप्स हैं जिनमें वो ये बात कर रहे हैं, तो मैं वो आपको दिखा देती हूँ। सबसे पहले हम अपने अल्फाज में तवाज़ु लेकर आएँ कि हमने अल्लाह के सामने झुकना है, आजिज़ी करनी है और अल्लाह को मनाना है कि अल्लाह तू इसको हटा। ये नहीं हट सकती, इसे कोई नहीं हटा सकता। अल्लाह कोई अल्लाह का बंदा रो धो के उसे मना ले तो फिर शायद फैसला हो जाए और अल्लाह ताला अपना फजल फरमा दे। एक हदीस पे अगर अमल हो जाए तो मुझे अल्लाह की कसम खाकर मैं कहता हूँ ये कोरोना का पता ही नहीं चलेगा कहाँ गया। सिर्फ एक हदीस, मेरे नबी ने फरमाया 4 बातें मुझसे ले लो, फिर दुनिया भी तुम्हारी है, आखिरत भी तुम्हारी है। 4 इज़ा कानत फीका, 4 बातें ले लो मुझसे, फिर दुनिया भी तुम्हारी है, आखिरत भी तुम्हारी है। तुम्हें कोई टेढ़ी आंख से ना देख सकेगा, तुम्हें कोई नुकसान ना पहुंचा सकेगा कि तुम्हारे रब का साया तुम पे छा जाएगा। तो 4 बातें कौन सी हैं? सिद्क़ु हदीसन, हमेशा सच बोलना, झूठ ना बोलना। अब मुझे बताएं, सारे ये एंकर्स बैठे हैं, सारे हमारे वज़ीर आज़म बैठे हुए हैं, हम कितना झूठ बोल रहे हैं, हम किस कदर झूठी कौम हैं। हम इस झूठ के साथ अल्लाह की बारगाह में कोई मकाम नहीं ले सकते। तो मेरे नबी ने पहली बात फरमाई सिद्क़ु हदीसन, सच बोलना। दूसरी बात फरमाया हिफ्ज़ अमानतन, कभी किसी को धोखा ना देना। ये मेरे नबी ने फरमाया मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता है, 2 कभी नहीं करेगा, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा। तो वज़ीर आज़म साहब, आप अकेले हैं, दयानतदार हैं, अल्लाह से रोने धोने वाले हैं, मांगने वाले हैं, लेकिन 22 करोड़ लोगों में सच्चे कितने हैं? 22 करोड़ लोगों में दयानतदार कितने? एक बहुत बड़े चैनल, मैं हाथ जोड़ के एंकर बैठे हैं, माफ़ी मांग के बात कर रहा हूँ, एक बहुत बड़े चैनल के मालिक ने मुझसे कहा कोई नसीहत करे। मैंने कहा चैनल से झूठ ख़त्म कर दो। कहा फिर चैनल ख़त्म हो सकता है, झूठ नहीं ख़त्म हो सकता। तो जहाँ जिसको, ये सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं, पूरी दुनिया का मीडिया झूठा है और सबसे ज़्यादा झूठ बोला जाता है। और मेरे रब को, मेरे नबी को झूठ से नफ़रत है।
میرے نبی نے فرمایا پیاز کھا کے مسجد میں مت آؤ کہ فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے، بو ہوتی ہے، لیکن میرے نبی نے فرمایا جب کوئی مرد عورت جھوٹ بولتا ہے تو فرشتے اس کے منہ کی بدبو سے 3 میل دور بھاگ جاتے ہیں۔ تو جھوٹ اور خیانت کے ساتھ ہم کسی آفت کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ آپ نے فرمایا صدق و حدیث حفظ و امانت، سچ بولنا چاہے جان چلی جائے، اور دھوکہ نہ دینا، مسلمان کسی کو دھوکہ نہیں دیتا ہے۔ تیسرا فرمایا حسن و خلیقت، اپنے اخلاق اچھے کرنا، اور اخلاق کا سب سے اونچا مقام حیا ہے۔ اب میں کیسے بات کروں؟ میرے دیش میں حیا کو کس نے تار تار کیا؟ میرے دیش کی بیٹیوں کو کون نچا رہا ہے؟ ان کے کپڑے لباس مختصر کون کروا رہا ہے؟ یہ کس کے گردن میں یہ گناہ ڈالوں؟ میں مجرم ہوں، میں نے اپنی قوم کو نہیں سمجھایا، میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں۔ لیکن جب مسلمان کی بیٹی بے حیائی کی طرف چل پڑے اور نوجوان بے حیائی کی طرف چل پڑے تو اللہ کی رحمت، سب سے زیادہ عذاب قوم لوط پر آیا کہ وہ بے حیائی میں ساری باؤنڈریز کراس کر گئے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر 5 عذاب بھیجے۔ 5، کسی قوم پہ 5 عذاب نہیں آئے، ایک ہی عذاب آتا تھا، ان پر 5 عذاب آئے۔ تو تیسری بات میرے نبی نے فرمائی ہے کہ حیا والے بنو، حیا والے بنو۔ لیکن میری نسل ہے، مجھ سے خان صاحب نے بات کی تھی پہلی دفعہ کہ میں چاہتا ہوں کہ میری یوتھ اللہ کے نبی کے ساتھ جڑے، چونکہ جو ہمارے کالج ہیں، ہماری یونیورسٹیز ہیں، ہمارے خاص طور پر جو یہ پرائیویٹ سکولز ہیں، یہ امت کو، نوجوانوں کو اللہ رسول سے کاٹ رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ پہلا شخص ہے جس کے لیے میرے دل سے دعا نکلی جب اس نے کہا کہ میں نے آپ کو اس لیے بلایا ہے کہ میری قوم اپنے نبی کے ساتھ کیسے جڑ جائے۔ میں کیا بتاؤں، جب تک اس بے حیائی کو نہیں ہم روکتے، اور کوئی روک نہیں سکتا ہے، اندر سے نیت نہ ہو۔ سرنڈو ماڈل سکول میں میں نے میٹرک کیا ہے، ہمارے ایک وارڈن، میں ہاسٹل میں رہتا تھا، وہ آ گیا، نمازی تھے، انہوں نے نماز کی سختی کر دی، ہم بے وضو جا کے کھڑے ہو کر نماز پڑھ لیتے تھے، بے وضو، کیونکہ ڈنڈا انسان کو انسان نہیں بناتا ہے جب تک انسان اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی۔ تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ یہ تو اپنے اندر دل دریا سمندروں ڈوگے کون دلاندیاں جانے ہو، وچے بیڑے وچے جھیڑے وچے ونج مہانے ہو۔ میری قوم جھوٹ چھوڑ دے، میری قوم بددیانتی چھوڑ دے، میری قوم بے حیائی چھوڑ دے۔ وعفت فی طعمت، آخری بات میرے نبی نے کہا رزق حلال کھاؤ، رزق حلال کھاؤ، رزق حلال جو صبح سے شام تک، من امسا کالن بعمل یدہ امسا مغفور لہ، جو صبح سے شام تک رزق حلال میں تھک جاتا ہے اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے۔ تو میں وزیر اعظم صاحب سے اپیل کروں گا کہ پوری قوم سے جیسے ڈونیشن مانگا ہے ایسی پوری قوم سے چلے۔ میں آپ کی طرف سے اپیل کرتا ہوں کہ کل یا آج رات رمضان کی آئے گی، ساری قوم 2 نفل پڑھے اپنے اپنے گھروں میں، اور ایک تسبیح لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جس کو یاد ہے پڑھ لے، جس کو نہیں یاد ہو استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھ لے، اور پھر سب اللہ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ۔ دنیا خبر کی دنیا۔ میں نے کہا کہ اس پر کافی لوگوں نے ریئیکشن دکھایا سوشل میڈیا پر، اس پر آرٹیکلز بھی آئے۔ تو روزنامہ جدوجہد میں 2 دن پہلے میں ایک آرٹیکل پڑھ رہی تھی جس میں ایک عورت کا خط تھا مولوی طارق جمیل کے نام، جس میں وہ ان سے پوچھ رہی تھی کہ عورت ہی کی برائیاں انہیں کیوں نظر آتی ہیں، مردوں کی برائیاں انہیں نظر کیوں نہیں آتی، اور ان کو کیوں لگتا ہے کہ عورت اس کا سبب بنی ہے۔ اگر ہے تو پھر ایران اور سعودی عرب کی عورت تو اس طرح کا لباس نہیں پہنتی، تو وہاں یہ وبا کیوں آئی ہوئی ہے؟ اور یہاں جن صحافیوں کو سے وہ معافی مانگ رہے ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ تو درآمد ہی ایران سے ہوا ہے، کیونکہ پہلا کیس اسی طرح پاکستان میں آیا تھا، ایران سے لوگ آئے تھے جو زیارت سے،
تو یہاں پہ کووڈ-19 کا پہلا کیس رجسٹر ہوا تھا اور وہ بندہ ایران سے آیا ہوا تھا. تو اس پر کافی پھر جذبات میں انہوں نے کافی چیزیں کہی بھی ہیں اس میں، اور انہوں نے کچھ جینون باتیں بھی تھیں اس لیٹر میں جو کہ تھیں کہ بھئی عورت کا جو استحصال ہوتا ہے اس پر وہ بات نہیں کرتے، ان کے ساتھ جو زیادتی ہوتی ہے ان پر وہ کیوں نہیں مردوں کو اس کا ذمہ دار ٹھہراتے. اور وہ یہ کہہ رہی تھی کہ انہوں نے کبھی سوچا ہے کہ مدرسوں میں جو ہوتا ہے بچوں کے ساتھ تب بھی اس طرح کی کوئی آفت نہیں آتی، اور اس پر مولوی صاحب پھر کیوں نہیں ان کو ذمہ دار ٹھہراتے. تو یہ تھے لوگوں کے کمنٹس سوشل میڈیا پر، اور جو انہوں نے پین ڈاؤن کی ہیں چیزیں. مولانا طارق جمیل کے دیے گئے کامنٹس کے حوالے سے میڈیا کا جو ریئیکشن ہے، اس حوالے سے میں نے بات کرنے کے لیے جویریہ صدیق کو لیا ہے اس پروگرام میں، جو کہ دنیا اور TRT نیوز سے وابستہ ہیں. ان سے میں نے پوچھا ہے کہ وہ اس حوالے سے کیا سوچتی ہیں اور اس کو کس طرح سے دیکھتی ہیں. جی نازیہ، میں اس حوالے سے یہ کہوں گی کہ ایک نان ایشو کو جو ہے وہ ایشو بنا لیا جاتا ہے ہمارے ملک میں، اور اس پہ بحث شروع ہو جاتی ہے، جو کہ بہت غلط بات ہے. مولانا جو ہیں وہ ایک مطلب جنرل بات کر رہے تھے، اسپیسیفک کسی کے بارے میں بات نہیں کر رہے تھے، اور ان کو ویسے یہ کہنا چاہیے تھا کہ کچھ جو ہے وہ حصہ جھوٹا ہے، کیونکہ تمام جھوٹا نہیں ہے. بہت لوگ یہاں محنت سے کام کر رہے ہیں، بہت سے صحافیوں نے اپنی جانیں تک قربان کی ہیں صحافت کے لیے، لیکن پھر بھی مجھے یہ لگا کہ ان کو معافی نہیں مانگنی چاہیے تھی، کیونکہ وہ بڑی شخصیت ہیں، بزرگ شخصیت ہیں، ہم سب کے بڑے ہیں. تو مجھے افسوس ہوا کہ اس طرح سے انہیں ٹارگیٹڈ کیمپین کا نشانہ بنایا گیا. پھر انہوں نے معافی مانگ لی، تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ جو ہیں بڑے ہیں، دل کے بڑے ہیں، کہ انہوں نے معافی مانگ کر جو ہے وہ بحث کو ختم کر دیا. تو اس کے بعد ہم سب کو بھی جو ہے وہ بحث کو ختم کر دینا چاہیے. لیکن میں یہاں یہ کہوں گی کہ مذہبی جو شخصیات ہیں انہیں خود کو سیاسی شخصیات سے دور رکھنا چاہیے، تاکہ ان کے حوالے سے کسی قسم کی بات نہ ہو، نہ انہیں متنازع کرنے کی کوشش کی جائے. جویریہ صدیق سے آپ نے ان کے کمنٹ سنے. اب جو میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا تھا پروگرام کے شروع میں کہ میں نے ویڈیوز مجھے جو موصول ہوئی ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. تو 1 بائی 1 میں ان نوجوانوں کے ویڈیوز آپ کو دکھا سکتی ہوں جو انہوں نے مجھے سوشل میڈیا پر بھیجے ہیں. السلام علیکم، آئی ایم کنز صدیق فرام ڈیرہ غازی خان. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آج کل مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں وہ سوشل میڈیا اور سوشل میڈیا کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک میڈیا پر مسلسل زیر بحث ہیں. حال ہی میں دیا گیا ان کا ایک بیان جو کہ جھوٹ سے متعلق تھا، مسلسل خبروں کے علاوہ سوشل میڈیا پر بھی مسلسل زیر بحث ہے. اب بات کر لیتے ہیں مولانا طارق جمیل صاحب پوری دنیا کی یوتھ کو کس طریقے سے مسلسل انسپائر کرتے آ رہے ہیں، اور انہوں نے میری ذات کو کس طریقے سے انسپائر کیا. اب میں آپ سے صرف چند ایک پوائنٹس میں اس کو سم اپ کروں گی. اور سب سے پہلی چیز جو ہے وہ انسانیت ہے، کہ مولانا طارق جمیل صاحب انسانیت کو سب سے زیادہ سپورٹ کرتے آئے ہیں. اور انسانیت میں آپ جانتے ہیں کہ وہ مذہب اور غیر مذہب ہر انسان، ہر فرد اس میں شامل ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے آج کل ہندو ہوں، سکھ ہوں یا عیسائی ہوں، وہ مسلسل مولانا کو فالو کرتے آ رہے ہیں. دوسری چیز جو مجھے بہت زیادہ انسپائر کرتی ہے وہ ہے اعلیٰ اخلاق. ان کا لہجہ، ان کا بات کرنے کا طریقہ ان کے دل میں انسان کے گھر کر لیتا ہے. اس چیز کو میں اگر زیادہ اچھے طریقے سے بیان کروں تو وہ ایک شعر ہوگا: نہ جانے کون سی دولت ہے تیرے لہجے میں، نہ جانے کون سی دولت ہے تیرے لہجے میں، جب تو بولتا ہے تو دنیا خرید لیتا ہے. اس کے علاوہ سب سے بڑی اور اہم بات، گناہ گار اور پارساؤں میں امتیازی سلوک کر لینا. اب ہمارے پاس بہت بڑی مثال جو موجود ہے وہ جنید جمشید صاحب کی ہے، کہ کس طریقے سے وہ ایک سنگر تھے اور کس طریقے سے وہ دین کی راہ میں انہوں نے اپنی زندگی تک جو ہے آخری لمحات تھے وہ دین کی راہوں میں کس طریقے سے سفر کرتے ہوئے گزارے. تو اس کا ایک بہت بڑا ہاتھ ان کی زندگی کو چینج ملانے میں، ان کی زندگی کو تبدیل کرنے میں مولانا طارق جمیل صاحب کا ہی ہے. تو میرے خیال میں مولانا طارق جمیل صاحب جو ہیں وہ کسی بھی فرقہ ہو یا کسی بھی مذہب ہو، ہر انسان کو وہ اسی وجہ سے، ان کے اخلاق کی وجہ سے وہ انسپائر کرتے ہیں. اور میری بھی انسپائریشن کی سب سے بڑی وجہ اعلیٰ اخلاق ہے. تھینک یو سو مچ.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़िशान अहमद है और मेरा ताल्लुक़ इस्लामाबाद से है। बेसिकली ये वीडियो बनाने का मकसद ये है, जैसा कि आप सबको मालूम है, मौलाना तारिक जमील साहब इन दिनों मीडिया और सोशल मीडिया पे काफ़ी ज़ेर बहस हैं। हाल ही में अभी उन्होंने एक बयान दिया था जिसके बाद उनसे माफ़ी मंगवाई गई और उन्होंने आला ज़रफ़ी का मुज़ाहरा करते हुए कुरान पाक में मौजूद अल्लाह ताला के उस फरमान पर पूरा अमल किया जिसमें अल्लाह ताला फरमाता है, वइज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलूना क़ालू सलामा, और जब जाहिल लोग तुमसे गुफ्तगू करें तो तुम उन्हें सलाम कह दो। अब मैं बात करूंगा मौलाना के आला अखलाक की, जिससे मुतासिर होकर दुनिया भर में मौजूद ना सिर्फ मुसलमान बल्कि दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले भी लोग, चाहे सिख, ईसाई, हिंदू, तमाम उनके अखलाक से मुतासिर होकर हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में इस्लाम की तरफ आ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मौलाना तारिक जमील साहब इस टाइम पूरी दुनिया, पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए एक मशाल राह हैं। जहाँ तक मैं अपनी बात करूँ तो मेरी ज़ात का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं मौलाना से बहुत मुतासिर हुआ। मेरी 2011 में उनसे पहली मुलाकात रही, जब उसके बाद मैंने अपने अंदर काफ़ी चेंजिंग देखी और अल्हम्दुलिल्लाह अब भी मैं उनको फॉलो करता हूँ और उसी तरह वो मेरे मेंटोर हैं। दुआ है कि मौलाना तारिक जमील साहब को अल्लाह ताला लंबी ज़िंदगी दे और उनका साया हमारे सरों पर सलामत रखे। मौलाना की ज़ात पर चूँकि बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है और बहुत ज़्यादा तनकीद होती है, तो मैं एक शेर मौलाना की तरफ से कहूँगा, मुखालिफत से मेरी शख्सियत संवरती है, मुखालिफत से मेरी शख्सियत संवरती है, मैं अपने दुश्मनों का बहुत एहतराम करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सानिया अली है और मैं आज मौलाना तारिक जमील के बारे में बात करना चाहूँगी। तो मौलाना तारिक जमील एक ऐसी हस्ती हैं हमारे पाकिस्तान की, ऐसी मतलब ऐसे इंसान हैं जो हमें इस्लाम के बारे में और बहुत ज़्यादा ऐसी अच्छी चीज़ें बताते आए हैं हमें। और मतलब उन्होंने हमेशा ही इस्लाम के बारे में अच्छी बातें की हैं और बहुत से लोग उनसे बातें सीखते भी हैं और उस पर अमल भी करते हैं। लेकिन बहुत से लोग हैं जो उनको तनकीद का निशाना बनाते हैं और उन पे तनकीद की जाती है, लेकिन जीत जो है हमेशा सच की होती है और वो तो हैं भी दीन की बातें करने वाले, तो हमेशा उन्हीं की जीत होगी। और बाकी मैं ख़ुद उनसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुई हूँ। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अरफान फ़ारूक है, मेरा ताल्लुक़ मुल्तान से है। तो आपने भी देखा होगा कुछ दिनों पहले से, यानी कि अब टेलीथॉन प्रोग्राम में मौलाना साहब ने एक हकीकत बयान की थी जिसका चंद सहाफ़ियों को बुरा लगा था। मैं ये नहीं कहूँगा कि उसमें बहुत सारे सहाफ़ी थे, चंद सहाफ़ी थे। मतलब कि वो जैसे कहते हैं ना, सच एक कड़वी चीज़ होती है, वो हकीकत में ही कड़वा होता है। सच आपको कभी भी आप देखिएगा कि आप लोग या हम लोग उस सच को तस्लीम नहीं करते। मैं मौलाना साहब को अब से फॉलो नहीं कर रहा, मैं यानी कि मैं हिफ्ज़ कर रहा था, मेरी उस टाइम 12 या 13 साल का था मैं, तो मैंने उनको सुना था। तो बेसिकली जो है उनको फॉलो करने का जो है फ़िरका वारियत देखें, उन्होंने आज तक बैठ के फ़िरका वारियत नहीं फैलाई। वो शियों में भी जा रहे होते हैं, अहले तशय्युअ में लोगों में, हमारे बरेलवी हज़रात में जा रहे होते हैं, फिर वो अहले हदीस में जा रहे होते हैं। मतलब कि यार उन्होंने कभी आपको ये नहीं कहा कि ये फ़िरका ठीक है, आप मेरे फ़िरके को ज्वाइन करो। उन्होंने हमेशा हक़ की बात की है, इंसानियत की बात की है। अगर आप यानी कि देखें तो इस दौर में कितने उलमाए कराम हैं जो हक़ या सच की बात करते हैं, आपको कहते हैं कि यार आप फ़िरका वारियत से आपको बचाते हैं, आपको सीधी बात करते हैं। जो मेरे ख़्याल में हमारा दीन है या हमारा इस्लाम में वो जो इंसानियत है, उसमें तो ऐसी कोई बात नहीं है। तो उन्होंने सही कहा था कि यार झूठ छोड़ दो। अगर आप आजकल कहीं बाहर जाएं तो कम से कम आप ये देखें, इस हालात में भी हम लोगों ने सबक नहीं सीखा। ये थे नौजवान नस्ल के कमेंट्स और उनके तासुरात मौलाना तारिक जमील की शख्सियत के हवाले से। तो आपने सहाफ़ी और नौजवान नस्ल जो सोचती है इस मैटर पर, उस पर हमने इस प्रोग्राम में बात की है। अगले न्यूज़ बीट तक अल्लाह हाफ़िज़।